Assalamu alaikum everyone, it's me Kuratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Kuratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें, वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। थंबनेल आपने देख लिया, उस हवाले से ही बात होगी और साथ ही साथ आप कह रहे होंगे इतना सर दर्द के बैठी हुई हूँ तो मैं अभी अभी शो करके वापस आई हूँ, तो मैंने सोचा कि आपसे आज जो चूंकि आपसे 2 वीडियोस का वादा है, डेली की 2 वीडियोस जो हैं वो आपको कोई ना कोई किसी न किसी यूट्यूबर या किसी ना किसी टॉपिक के ऊपर जो है वो रखी जाती हैं, तो मैंने सोचा कि आज बना ही लेते हैं, वरना 2 वीडियोस का इरादा नहीं था। मैंने आपके बहुत सारे कमेंट पढ़े सुबह की जो वीडियो थी जिसमें मैंने रजब के हवाले से बात की थी कि ईमान जो है उसको बुलाना चाहिए था बर्थडे पे, उसको आना चाहिए था, उसके साथ सेलिब्रेट करनी चाहिए थी। मियाँ बीवी की अपनी एक प्राइवेसी होती है, सबसे पहले अब शादी के बाद बीवी का हक होता है हस्बैंड पर और वो अपनी बर्थडे जो है उसके साथ प्राइवेसी में गुजारे या बाहर गुजारे या जो भी है, लेकिन कोई रद्द अमल नज़र नहीं आ रहा और बहुत सारे लोग कह रहे हैं ईमान की और रजब की जो है वो बहुत जल्द तलाक हो जाएगी। ईमान ने ज़ारा को अभी तक नहीं छोड़ा है। देखिए वो अब रजब का अपना पर्सनल मैटर है, उसने ज़ारा को छोड़ा या नहीं छोड़ा। अगर नहीं छोड़ा होगा तो फिर अल्लाह ताला उसको पूछेगा और अगर छोड़ दिया है तो वो बस गनीमत है। क्यों क्यों उसने वो एक बड़ा हैवी किस्म का काम करके उसको छोड़ा है, तो जो कि बीवी भूलती तो नहीं है, लेकिन जो है कि बीवी जो है वो बस घर में बैठी सेलिब्रेशन कर रही है अपने हस्बैंड के पैदा होने की, और उसने बहुत सारी दुआएं रजब को दी हैं, लेकिन वो उस घर में नहीं आई जो उसका ससुराल है। क्यों नहीं आई? क्यों इतनी दुखी है? किस वजह से इतनी परेशान है? ये तो अंदर की बात अंदर जो है ना वो या तो वो जानती है या रजब के घर वाले जानते हैं या ईमान के घर वाले जानते हैं। लेकिन जो रजब फैमिली है, जो रजब के फैंस हैं, जो कि इतना ज़्यादा इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि हमने ईमान को देखना है, हमने किवान को देखना है और इस बर्थडे में ही पता लगेगा, सॉरी नींद भी आ रही है, और इस बर्थडे में ही पता लगेगा कि ईमान किवान जो है वो किस तरह मिलते हैं, रजब के साथ किस तरह सेलिब्रेशन करते हैं, वो तमाम चीज़ें नज़र नहीं आ रही। यानी कि हैवी किस्म की लड़ाई है दोनों ख़ानदानों में, बहुत ज़्यादा हैवी किस्म की लड़ाई है दोनों ख़ानदानों में और लड़ाई कम नहीं है। ये जो आसिफ साहब कह रहे थे ना कि इन दोनों के मैटर सॉर्ट आउट हो जाएंगे, ये बहुत मतलब इनको कोई किसी भी किस्म का मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, माँ जी बड़ा सही कर रही है, माँ जी बहुत अच्छी हैं, गज़ल बहुत अच्छी है और ये तमाम चीज़ें बहुत अच्छी हैं। देखिए कई चीज़ों में वो अच्छे होंगे, लेकिन अगर वो बुरे हैं तो इतनी लेपा पोती करने की ज़रूरत नहीं थी। सारी दुनिया को पता है कि कौन गलत है और कौन नहीं है, लेकिन यहाँ पर बड़ा जो है रजब की अना का बहुत बड़ा मसला है, ठीक है। गज़ल जो है और माँ जी जो है वो मतलब रजब के साथ ऐसे सर जोड़ कर चल रहे हैं, सर मतलब मिलाकर चल रहे हैं, उसको किसी भी किस्म की कोई प्राइवेसी नहीं दे रहे बेगम से मिलने के लिए। तो मेरा माँ जी से और गज़ल से सिर्फ और सिर्फ ये सवाल है, अगर आपने अपने से दूर रखना ही नहीं था, अगर आपकी इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि बेटे को जो है वो बेगम के पास ना जाने दें, तो आपने अपने बेटे की छड़ा-छांट बेटे की शादी की ही क्यों? क्या ऐसी मजबूरी थी? क्या ऐसी वजह थी? आपने उसकी शादी क्यों की? क्या मसला था आप लोगों को? आपने उस बेचारी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी, ईमान की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। आप फिर वो बच्चा भी हो गया, तो अब तो वो कहते हैं ना कि ना इधर की ना उधर की, वो वाला हिसाब किताब हुआ है। रजब तलाक तो नहीं देगा क्योंकि उसको पता है कि सारी फैन फॉलोइंग जो है वो फिर उसकी डामाडोल हो जाएगी। उसको तो अपने यूट्यूब से प्यार ही बहुत ज्यादा है, वो तो अपने यूट्यूब से प्यार ही बहुत करता है। फिर ऊपर से आंटी भी प्यार बहुत ज्यादा करती हैं जो रजब की माँ है, फिर ऊपर से गजल भी रजब को बहुत ज्यादा सपोर्ट करती है। उस फैमिली में ईमान को सपोर्ट करने वाला, ईमान को ठीक कहने वाला कोई नहीं है। वो कहते हैं ना कि एक इंसान जो कि पूरा घर चला रहा है ਉਹਨੂੰ कौन कहेगा कि तुसी गलत हो। वो जिन्हां दे घर दाने उन्हां दे कमले भी सियाने, वो वाला हिसाब किताब है। तो यहाँ पर रजब गोरा करे या काला करे, रजब रजब है, हैं? रजब जो भी कर रहा है बिल्कुल ठीक कर रहा है क्योंकि रजब घर चला रहा है। रजब को एक दफा भी हमने कहा कि रजब ये गलत हो गया या वो गलत हो गया, रजब ने निकाल बाहर फेंकना है।
تو یہاں پر میں کہتی ہوں غزل کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر میں ہی رہے, اپنے سسرال میں ہی رہے. یہ کون سی بات ہے کہ دوسرے پلاٹ میں کنسٹرکشن چل رہی ہے تو آیت جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہی ہے. مطلب ہمارے گھر میں میں جب کی شادی ہوئی ہے, شادی کو 5 سال ہو گئے, یہاں پر کنسٹرکشن ہی چل رہی ہے اس والے گھر میں. کبھی توڑ کے نیا کرتے ہیں, کبھی اوپر والا پورشن بناتے ہیں, کبھی نیچے والا پورشن توڑ کے نیا بناتے ہیں. ڈیلی ٹھوکا ٹھاکی لگائی ہوتی ہے. لیکن مجال ہے کہ میں کبھی یہاں سے وہاں گئی ہوں. مطلب کیا ایک ہوتا ہے کہ آپ اپنے سسرال کو سسرال سمجھے, اپنے گھر کو گھر سمجھے, لیکن سسرال بھی سسرال کہلانے لائق تو ہو. تو بس غزل کو چاہیے ایک بہانہ, ٹھیک ہے. جو رجب صاحب ہیں ان کے بھی بلاگ اچھے بن جائیں گے غزل کے ساتھ مل کر, ٹھیک ہے. انہوں نے ایمان کو بہت زیادہ ذلیل کیا. ہر بلاگ میں یہ ضرور بتاتے ہیں ہم کلے رہ گئے, ہمارا تو کچھ بھی نہیں ہے, ہم کلے رہ گئے, ہم غزل کے پاس چلے جائیں گے. ایک تو انہوں نے اپنے بیٹے کو بھی نہیں ماں جی نہیں بسنے دینا, تو اتو غزل نو بھی نہیں بسن دینا. اگر غزل کو جیسے تیسے کر کے پیسے دے کے یا ان کے سسرال والوں کو پیسے دے کے منہ بند کرا ہی رہے ہیں تو بھئی جر کے کھا لو تھوڑا جہا. اپنی بہو کو بھی لے آؤ, اس کے ساتھ بھی جو ہے اپنے بچے کو لگاؤ, ہے اس کو گھمائے پھرائے, بچے کو گھمائے پھرائے. ماں جی ویسے تو بڑی سیانی بنتی ہیں, ویسے تو بڑی ڈرامے کر رہی ہوتی ہیں, کبھی چھپ رہی ہوتی ہیں, وہی چھچوروں والی حرکتیں. اپنے بچے کو تو سنبھالو, بچے کو تو کہیں کہ وہ طور طریقے سے چلے. آپ جو طور طریقے والی آنٹی آپ جو ہیں, آپ طور طریقے والی باتیں کر رہی ہوتی ہیں, آپ غزل کو سمجھا رہی ہوتی ہیں. وہ کہنا سنانا نون سمجھانا تین, وہ والا حساب کتاب ہوتا ہے. بار بار کیا کہتے ہیں, کبھی جو ہے ان کی ڈگریوں پہ بات آ جاتی ہے, کبھی بہو کو ڈگری کی بات سنا رہی ہوتی ہیں, تو کبھی بہو کو جو ہے وہ سسرال کا سنا رہی ہوتی ہیں کہ سسرال صحیح گھر ہے, وہ صحیح گھر نہیں ہے. کچھ بیٹے نو بھی سنا دیا کرو, کچھ بیٹے لئی پیار جڑا ہے نا, بیٹے دا پیار ادھا ونڈ دیا کرو, بہو نو بھی دے دیا کرو. تو پھر جہاں پر یہی ثابت ہوتا ہے بہو بہو ہے اور بیٹا بیٹا ہے. بیٹا جو بھی کرے گا وہ بالکل صحیح کر رہا ہے, بہو جو بھی کرے گی وہ بالکل ہی غلط کر رہی ہے. بہو کو تھوڑا موقع تو دو, سسرال میں بیٹھنے کا موقع دو. جا کے پنڈلی بٹھائی ہوتی ہے پوری کی پوری گھر میں. بہو کا کوئی مطلب پرائیویسی نام کی چیز ہی نہیں ہے. اتنے سالوں مہینوں بعد وہ بچہ آیا ہے, اپنی بیٹے سے کہیں کہ اپنی بیوی کو ٹائم دے. مجھے ٹائم دینے کی بجائے آپ کے پاس تو آپ کا شوہر ہے, آپ اس کا تو مطلب ٹائم ویسٹ نہ کریں. آپ بیچارے کو اس کو تو جینے دیں. وہ بیچارہ پستا ہی رہ گیا, ماں کو خوش کروں, بہن کو خوش کروں یا اس کو خوش کروں. بیگم کے لیے فون لے کر آیا, بہن کے لیے بھی فون لے کر آیا کہ اس چنڈالوں کا جو ہے نا منہ نہ بن جائے. یہ کیا مطلب, یہ کیا ریزن ہے؟ بیگم بیگم ہے, ہسبینڈ ہسبینڈ ہے. تو اب یہاں پہ بیگم کا مطلب اپنا بچہ پیدا ہوگا تو کیا غزل کو بھی چیز دے گا کہ بھئی ہاں میرا تم پھوپھی بنی ہو, تم یہ لے لو. مطلب کہ بیگم کو بیگم سمجھیں, غزل کو غزل سمجھیں, ماں کو ماں سمجھیں. ایک صحیح مرد وہی ہوتا ہے جو کہ ایکوالٹی رکھے, ماں کو ماں کی جگہ پہ رکھے, ماں کے درجے میں رکھے, بیگم کو بیگم کا درجہ دے, بہن کو بہن کا درجہ دے. رجب ساری چیزوں میں صحیح ہے, بیگم کے لحاظ سے بہت برا ہو گیا, بہت برا ہے. اس کو کچھ سمجھ ہی نہیں رہا, اس کو غریب سمجھ رہا ہے, فقیر سمجھ رہا ہے, حدین سمجھ رہا ہے. اس کو ٹائم دینے کی بجائے دوستوں کو ٹائم دے رہا ہے. انا کا اتنا مسئلہ بن گیا ہے. تو میں تو یہاں پہ یہی سمجھانا چاہوں گی بھائی صاحب, بھائی اپنی بیگم کو ٹائم دیں. لوگ آپ سے ہیٹ کرنے لگ جائیں گے, اور آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ اس کے بغیر بھی آپ کا بلاگ چل جائے گا, نو ڈاؤٹ چل جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ لاٹھی بہت بے آواز ہوتی ہے. اس معصوم کی بددعاؤں سے ڈریں, سمپل. تو یہاں پر کرتے ہیں vlog کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ vlog میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے. اللہ حافظ.